शोएब शाहीन साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आज 9 मई के वाकयात में मुलव्वस 16 अफराद के खिलाफ आर्मी एक्ट और सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई का आगाज हो चुका है। इस डेवलपमेंट को कानूनी तौर पर आप कैसे देख रहे हैं और मुजरिमों की सजाओं की अपीलों के हवाले से कानून क्या कहता है? देखिए, पहली बात तो यह है कि मेरी राय में तो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तो इसलिए नहीं लगता कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तो आपने अगर कोई जासूसी की हो और किसी दुश्मन मुल्क की किसी एजेंसी को वो डॉक्यूमेंट्स या कोई इन्फॉर्मेशन पास ऑन की हो, वो तो लगता है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट। अब आते हैं आर्मी एक्ट की तरफ। आर्मी एक्ट भी मेरी नज़र में सिविलियंस के खिलाफ इसलिए नहीं लगता कि अगर किसी ने इंडिविजुअल एक्ट किया है, किसी ने टेररिज्म किया है या किसी ने प्रोटेस्ट में एक्सेस कर दिया है, कोई बंदा मार दिया है, फर्ज करो कोई बिल्डिंग जला दी है, तो वो आएगा एंटी टेररिज्म एक्ट के केस में, अगर वो टेररिज्म में आता है। वरना वो जो भी कानून है उसके मुताबिक प्रोसीड होगा। और इसमें ऑलरेडी FIR भी कट गई, प्रोसीडिंग भी हो रही है। और दो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स इसमें बहुत अहम है। एक है कि जब नवाज शरीफ साहब के ज़माने में 1997 में आर्मी एक्ट के तहत मिलिट्री कोर्ट्स बनाई गई थी, जब कराची में ऑपरेशन हो रहा था, तो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में ये मैटर चैलेंज हुआ और महरम अली केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि ये पैरेलल जस्टिस सिस्टम नहीं बन सकता। अगर किसी ने जुर्म किया है, कोई टेररिज्म में मुलव्वस है, तो कानून के मुताबिक आप उनके खिलाफ प्रोसीड करें। सिमिलरली जब ये TTP के साथ ये जंग हो रही थी या जो हालात थे, दहशतगर्दी बहुत ज़्यादा थी, तो 2015 में जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, उस वक्त तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की कंसेंट से आइन में तरमीम की गई थी। वो भी आइन में तरमीम आपको पता है 2/3 मेजॉरिटी से ही हो सकती है, अदरवाइज नहीं हो सकती। और उस वक्त फिर मिलिट्री कोर्ट्स बनाई गई, आर्मी एक्ट का इतलाक किया गया अगेंस्ट दी कल्प्रेट्स जो दहशतगर्द थे और जिनके खिलाफ कोई एविडेंस नहीं आ सकती थी। तो नेचुरली फिर वो 2 साल के लिए था, उसमें अंदर सनसेट क्लास थी। और उसके बाद फिर 2 साल के लिए उसको एक्सटेंड किया गया 2017 से 2019 तक। तो उसके बाद वो ऑटोमेटिकली खत्म हो गई। अगर सिविलियन के खिलाफ फर्ज करो उसी आर्मी एक्ट जो 1952 है या जो अमेंडमेंट आई थी 60s में, उसके तहत अगर मुमकिन होती, तो वो तो बाकायदा जंग कर रही थी TTP फौज के साथ, तो फिर तो सिविलियंस को भी मार रही थी। लेकिन उस वक्त तो फिर आपको आइन में तरमीम करने की जरूरत ही ना पड़ती। फिर ये मैटर भी चैलेंज हुआ था सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने, चूंकि टाइम बाउंड केस था, उन्होंने एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में इसमें टाइम दिया था कि जी ठीक है, ये जो कोर्ट्स बनी है वो भी मेजॉरिटी व्यू से डिसीजन था, ये ठीक है। लेकिन आज अगर उसी आर्मी एक्ट का इतलाक सिविलियंस के ऊपर करना है, तो ये जो सुप्रीम कोर्ट में जजमेंट आई है और जो आइन में तरमीम की गई थी, फिर उसकी ज़रूरत ना होती। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये अगर कोई चैलेंज हुआ तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट उसको क्वैश ना कर दे या उसको सेटिसाइड ना कर दे। जहां तक अपील का ताल्लुक है, तो उनके अपने इंटरनल सिस्टम के अंदर अपील का निज़ाम मौजूद है। लेकिन अगर कोई चंद एक एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस होती हैं, मसलन अगर किसी की सुनवाई का मौका नहीं मिला और ऑर्डर विदाउट लॉफुल अथॉरिटी है, तो फिर उसमें हाई कोर्ट में रिट पिटीशन हो सकती है। बट वो बहुत एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस होते हैं और सुप्रीम कोर्ट में भी फिर उसकी अपील जा सकती है। और ये आपको वो जो मिलिट्री कोर्ट्स ने सजाएं दी थी बहुत सारे केसेस में, जस्टिस सेठ वकार साहब मरहूम जो थे, वो चीफ जस्टिस थे उस वक्त पेशावर हाई कोर्ट के, तो उन्होंने वो अपीलें एक्सेप्ट, रेट पिटीशन एक्सेप्ट भी की थी। और वो मैटर्स अभी तक भी कुछ पेंडिंग है बिफोर द सुप्रीम कोर्ट और कुछ डिसाइड हो गए। तो मेरा ख्याल है कि ये एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड एक मैटर आएगा। और एक देखें, हम हमारे मुल्क की फ़ौज है, हम कौन पाकिस्तानी है जो अपनी फ़ौज से मोहब्बत नहीं करेगा, इर्रेस्पेक्टिव कि फ़ौज को सियासत में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। ये हमारा शुरू से एक मुतालबा हर जगह से रहा है, पॉलिटिकल पार्टीज़ का भी, वकीलों का भी, बार एसोसिएशन, बार काउंसिल्स का भी। लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि आप जो सिविलियंस को वहाँ ट्राई करना शुरू करेंगे तो इससे मज़ीद फासले पैदा होंगे, उसमें नफरतें पैदा होंगी दो अवाम और फौज के दरमियान। लेकिन अगर किसी ने जुर्म किया है, कानून के मुताबिक उसको प्रोसीड करें इन अकॉर्डेंस विद लॉ। लेकिन आर्मी एक्ट का इतलाक बहरहाल मैं नहीं समझता कि ये सिविलियंस के ऊपर मुनासिब है। जुर्म तो हुआ है शोएब शाहीन साहब, लेकिन क्योंकि बहुत सारे लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, तो कॉशियसली जिन लोगों का ऊपर साबित हो जाए या बहुत मेन इंस्टिगेटर्स हो, उनके हवाले से भी आपकी यही राय है कि नहीं होना चाहिए आर्मी एक्ट के तहत? देखिए, whosoever is involved, कानून के मुताबिक उसके खिलाफ प्रोसीड करें, whosoever is involved। लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि आप लोगों को उठाएं, लोगों पे तशद्दुद करें, लोगों को आप मजबूर करें कि आप पार्टी छोड़ दें। मुझे ये बताएं कि कितना मासूम और कितना अच्छा हमारे मुल्क का कानून और इंसाफ बन गया है। आप पार्टी छोड़ें
آپ آ کر کے پریس کانفرنس کریں اور 1 گھنٹے کے اندر اندر آپ بے گناہ ہو جائیں، نہ عدالت کی ضرورت ہے، نہ گواہ کی ضرورت ہے، نہ کسی اور چیز کی ضرورت ہے. یہ تو کوئی قانون کا نظام ہم نے پہلی دفعہ دیکھا ہے. رائٹ، اور یہ اس کے پر عدالتیں ہم جو ہے ڈسکس وہ کرنا خود کہہ چاہتے رہی ہیں. ہیں، اگر خود اجازت کہہ دیں. رہی ہیں کہ بھئی پریس کانفرنس کر لو، چھوڑ دو، ورنہ 4 5 دفعہ عدالت چھوڑتی ہے اور اس کے بعد وہاں سے گرفتار ہو جاتے ہیں. یہ جو دورہ معیار قائم کر رکھا ہے، جو پی ڈی ایم کی جماعتیں بنیادی انسانی حقوق کو معطل کر کے بیٹھی ہوئی ہیں یا لوگوں کے اوپر اس طرح کی سچویشن کریٹ کر رہی ہیں، میرا خیال ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ ہم دنیا میں اپنا تماشا دکھا رہے ہیں اور زندہ قومیں اور جمہوریت اور آئین پہ بلیو کرنے رائٹ، والی اور ٹھیک قانون ہے کی شعیب صاحب. حکمرانی حسن پہ رضا بلیو کرنے پاشا والی صاحب، قومیں ایسا نہیں یوم کریں. تکریم شہداء کا دن ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ ایک اہم ڈیبیٹ ضرور موجود ہے کہ کیا اس حوالے سے یہ معاملہ آرمی ایکٹ کے تھرو ہی ہونا چاہیے، اور لگ رہا ہے کہ ہوگا. لیکن جو ابھی ہم نے سنا کہ شعیب شاہین صاحب نے پوائنٹس ریز کیے، یا پی ٹی آئی نے آج اس کے حوالے سے اپلیکیشن دی، آپ کیا سمجھتے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں، پاکستان بار کونسل کا ہمیشہ یہ سٹانس رہا ہے کہ سیولینز کا آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ ہماری وہ پارٹیز جو اپوزیشن میں ہوتی ہیں وہ ہمیشہ اعتراض کرتی ہیں کہ آرمی کورٹس کے تحت سیولینز کا ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. لیکن جب وہ اقتدار میں آتی ہیں تو یہ چیز بھول جاتی ہیں اور پس پش ڈال دیتی ہیں اور انتہائی نیگلیجنس کا مظاہرہ کرتی ہیں. پچھلے 4.25 سال کے ٹینیور میں، عمران خان صاحب کے ٹینیور میں 25 ٹرائل ہوئے سیولینز کے، جو کہ آرمی کورٹس کے تحت ہوئے. تو کیا یہ بات انسانی حقوق کی خلاف ورزی اور بنیادی حقوق کے سلب ہونے کے حوالے سے کوئی بات کی گئی؟ بالکل بھی نہیں کی گئی. لیکن بار کونسلز نے اس وقت بھی آبجیکشن کیا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. بات یہ ہے کہ جو اس وقت کی حکومت ہے اس نے ایک سٹینس لیا ہے کہ جن افراد نے آرمی تنصیبات پہ حملہ کیا، گھیراؤ کیا، جلایا، نقصان پہنچایا، ان لوگوں کے ٹرائل تو ہوں گے آرمی کورٹس میں. لیکن وہ لوگ جنہوں نے پرائیویٹ پراپرٹیز جلائیں یا پرائیویٹ پراپرٹیز کو نقصان پہنچایا، ان کے ٹرائل سول کورٹس، جو سیولین کورٹس ہیں ATA کورٹس کی نارمل، ان میں چلائے جائیں گے. تو یہ چاہیے یہ کہ پولیٹیکل پارٹیز کو مل بیٹھ کے ایک ڈیسیژن لے لینا چاہیے کہ سیولینز کا آرمی ایکٹ کے تحت نہیں ہونا چاہیے ٹرائل، اور اس میں امینڈمنٹ لے آئیں. آج بھی موقع ہے کہ وہ اس بات پہ بیٹھیں اور آرمی ایکٹ یا آرمی کی جو کورٹس ہے وہ ختم کرنے کے حوالے سے ترمیم کریں. جہاں تک شہداء کے حوالے سے ہے، واقعی وہ منظر بار بار آنکھوں کے سامنے آتا ہے جب شہداء کے مجسمے نیچے گرائے گئے. اس طرح پتہ چل رہا تھا کہ کوئی دشمن کی فوج آ گئی ہے اور وہ ہر چیز کو تہس نہس کر رہی ہے. فریہ، یہ آپ کو ضرور دیکھنا پڑے گا کہ یہ ایبرپٹلی نہیں ہوا، اس کے پیچھے پورے 1 سال کا نیریٹو ہے. فوج کو ملائن کیا جاتا رہا ہے، اوپنلی بھی اور پرائیویٹلی بھی. جلسوں میں بھی یہ باتیں کرتے رہے ہیں، ٹاک شو میں بھی یہ باتیں ہوتی رہی ہیں کہ یہ فلاں جو ہے آرمی کے آفیسرز، انہوں نے یہ ایسا کیا ہے. تو یہ جب مائنڈ میک اپ کیا جاتا ہے پبلک ایٹ لارج کا، اور جب وہ موب بن جاتا ہے تو پھر وہ ان گائیڈڈ میزائل ہو جاتے ہیں. لیکن ابھی جو چیز ایک پچھلے 3-4 دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایجنسیز نے یا تفتیشی اداروں نے کچھ آڈیو لیکس ہوئی ہیں اور کچھ جو ٹیلی فون ہیں ان کو انہوں نے مینیج کیا ہے، جو کہ وہاں پہ موجود موب کے لیڈرشپ کے ساتھ مسلسل رابطے رہے ہیں. یہ بڑی الارمنگ بات ہے. اور اس میں جو فیسیلیٹیٹر ہیں اور جنہوں نے یہ ساری سازش کی ہے، کم از کم ان کو بے نقاب کرنا ضروری ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس کے لیے نہیں ایک بات میں ضرور کرنا چاہوں گا. میں یہ نہیں سمجھتا کہ کسی کمیشن کی ضرورت ہے.
یہ چیزیں جو سامنے سرفس پہ آئی ہیں، لوگوں کی شناخت ہو گئی ہے، جیو فینسنگ ہو گئی ہے، لوگوں کے خلاف ایویڈنس موجود ہے، اور اس میں کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہے کہ وہ کوئی کمیشن بن کے تو یہ تھریش آؤٹ کرے کہ یہ کیا ہوا ہے۔